बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले मैं अपने लीडर इमरान खान साहब का शुक्रिया अदा करता हूँ कि उन्होंने मुझ पर एतमाद किया और मुझे सेनेट का मेंबर बनाया। उसके बाद मैं अपने वज़ीर आला सरदार अली अमीन गंडापुर साहब का शुक्रिया अदा करता हूँ, अपने सारे MPs का शुक्रिया अदा करता हूँ, अपने सारे वर्कर्स का शुक्रिया अदा करता हूँ। और फिर मैं अपने सेनेट में हमारे अपोजिशन लीडर शिबली फराज साहब का शुक्रिया अदा करता हूँ। मुझे आज बड़ा वो हो रहा था, उसकी कमी महसूस हो रही थी, वो बीमार हैं, अल्लाह उनको सेहत दे। और मैं अपने सारे कुलीग्स सेनेटर्स का शुक्रिया अदा करता हूँ। तो आपने कौन सवाल करना था? मेरा यही आपसे पूछ रहा था कि आज 3 लोगों ने आलम उठाया है जी, आपने, फैसल जवेद ने और काजी साहब ने। जी जब रोड पे साइन हो रहे थे तो एक और मंजर था जी, उसमें आप शरीक नहीं थे। काजी साहब ने भी इमरान खान के लिए वहाँ पे नारा भी लगाया, बात भी की, और यही सूरत कोई हुस्न इत्तेफाक था या कोई आप भूल गए थे? मेरे ख्याल से आप लोगों ने मेरा इशारा देखा नहीं है। मैंने ऐसे किया था कि कैदी नंबर 804, ये इशारा मैंने किया था। इशारा काफ़ी है और मेरे ख्याल से लीडर का जो प्यार है वो मेरे दिल में है। साहब माशाल्लाह, एक तो पार्लियामेंटेरियन की जो आपसे मोहब्बत है वो भी सवाल सदियाम है। ये बताइए कि पार्लियामान के अंदर आपका किरदार क्या हो? देखें, मैंने सबसे पहले मैं आपको ये बताऊं कि मैंने पॉलिटिक्स ज्वाइन क्यों की थी। मैं चाहता था कि मैं यहाँ पे आऊँ और ऐसी कानून साजी करूँ इस मुल्क के लिए कि यहाँ पे इंडस्ट्रियलाइजेशन हो, यहाँ पे लोगों को रोज़गार मिले, क्योंकि मैं एक कारोबारी बंदा भी हूँ। तो मेरा कोशिश ये थी कि मैं इस तरीके से आ जाऊँ। जब मैंने PTI ज्वाइन किया उसके बाद एक तहरीक चलना शुरू हो गई और मैं डिप्टी चेयरमैन सेनेट रहा यहाँ पे, और इमरान खान साहब ने मुझे डिप्टी चेयरमैन सेनेट बनाया था। उसके पार्टी का था, उन्होंने मुझे सेनेटर बनाया था और डिप्टी चेयरमैन सेनेट बनाया। तो मैं समझता हूँ कि इंशाअल्लाह ये जो हमारी तहरीक शुरू होने वाली है 5 अगस्त की, ये आप सब देखेंगे और एक हमारा पूरा पाकिस्तान निकलेगा, हमारे सारे PTI के वर्कर्स निकलेंगे और इंशाअल्लाह हम इमरान खान साहब को रिहा करके छोड़ेंगे। एक दो चीज़ें थी सर जो आपसे पूछनी बहुत होगी। जी बताएं। आप ये बताइएगा कि बहुत ज़्यादा इस दौरान मुहिम चलती रही आपके खिलाफ या आपके हक में, जो भी समझें कि थी, आपने प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी, मजम्मत की थी, 9 मई वाक़यात की। एक तो ये बताइएगा कि वो प्रेस कॉन्फ्रेंस थी क्या। दूसरा, पैसे के हवाले से बहुत ज़्यादा जोड़ा जा रहा था कि इस शिस्त को, ठीक है, सलमान को मजा कहीं कुछ, आप सारे अवहाम के बारे में बताइएगा क्यों था ये? ठीक है, मैं ये समझता हूँ सबसे पहले सवाल आपने किया कि 9 मई की मजम्मत की बात। सबसे पहले तो मैं आपको बताऊँ कि मैं टोटली कंडेम करता हूँ जो हमारे 2 दिन पहले हमारे मेंबर्स को सजाएं दी थी। इमरान खान साहब ने कहा था जेल में कि तहकीकात करें, जुडिशरी पूरी तहकीकात करे, एक कमेटी बनाएं और देखें कि किसने क्या है। अब उनको जो हमारे मेंबर हैं, हमारे सेनेटर एजाज चौधरी साहब हैं, बाकी हमारे मेंबर्स हैं, उनको कल परसों रात को 11 बजे अदालतों ने सज़ा दे दी। किस नीयत के ऊपर दी है? क्या सबूत निकला है? जब तक कोई सबूत नहीं निकला, ये खान साहब ने ये कहा था कि जब तक कोई इन्वेस्टिगेशन पूरी ना हो हमें बताया जाए, हमें दिखाया जाए कि क्या एविडेंस है जो हमारे बंदों ने ऐसा किया है और उनको सज़ा देते हैं। दूसरी बात, आपने दूसरा सवाल किया कि पैसों की बात की है। मैंने किसको पैसे दिए? मैं पहले भी कह चुका हूँ कि क्या अमीर होना गुनाह है? कि क्या अमीर होना गुनाह है? मैंने मेहनत की है, पैसे कमाए, लेकिन मैंने ये नहीं, मुझे इमरान खान साहब ने टिकट दिया है और जो कि हमारे चेयरमैन बैरिस्टर गौहर साहब ने आप लोगों को बता भी चुके हैं कि ये जो टिकट दिया है इमरान खान साहब ने दिया है। बल्कि मैं तो 1.5 साल से पहले कैंडिडेट था, आपका तो नहीं था, मैं तो 1.5 साल पहले कैंडिडेट था। ये हमारी सीटें जो हैं वो ख़त्म हो चुकी थी, उस सीटें ख़त्म होने की वजह से हमारे मेंबर्स कम हो गए, और ना हमारे मेंबर्स तो पूरे आ रहे थे। और 1.5 साल पहले इस बात पे बात क्यों लोग नहीं कर रहे थे कि 1.5 साल पहले ये क्यों बन रहा है? जब ये इलेक्शन डिले हो गया और दोबारा नाम आ गए, उसके ऊपर बात शुरू हो गई। तो बात ये है कि ये मेरी अपनी पार्टी है, मैंने किसी को पैसे नहीं दिए, मैं इमरान खान का वर्कर हूँ और रहूँगा इंशाअल्लाह। मैं अपने सारे मेंबर्स का भी शुक्रिया अदा करता हूँ, स्पेशली अपने चेयरमैन बैरिस्टर गौहर साहब का भी शुक्रिया अदा करता हूँ। बाकी हमारे जनरल सेक्रेटरी साहब हैं, हमारे जितने भी काबीना है उनका शुक्रिया अदा करता हूँ। मिर्ज़ा साहब, एक क्वेश्चन ये कि आप चूँकि डिप्टी चेयरमैन सेनेट भी रहे हैं, तो ये जितना अर्सा गैप रहा है, सेनेटर्स मुंतखब नहीं हुए, तो आइन में उनका क्या हैसियत होगी? क्योंकि एक बड़ा अरसे तक आपकी या KPK की नुमाइंदगी नहीं हुई,
وہ بعد میں نمائندگی ملے گی، اس حوالے سے کیا کہیں گے؟ کیونکہ ایک دیکھیں اور دوسرا اسی کے ساتھ چونکہ تعلق پھاٹا سے ہے، اس سے ریجن سے ہے آپ کا، تو ابھی کچھ وہاں کے اسٹیٹس کی تبدیلی کی باتیں ہو رہی ہیں، تو آپ کا کیا ہوگا دونوں پہ؟ دیکھیں اس کا میں ایک حصہ تھا جب 25th امینڈمنٹ ہو رہی تھی، تو اس کا میں ایک حصہ تھا. میں تب یہاں پہ ممبر تھا، سینیٹر تھا. تب بھی ہم نے بہت سی چیزوں کے اوپر کام کیا تھا. یہ 20 نکات تھے جس کے اوپر ہم نے میٹنگ کرنی تھی کہ ہم نے جوڈیشری کیسے کرنی ہے، وہاں پہ ہم نے لا اینڈ آرڈر کا کیسے کرنا ہے، ہم نے لینڈ سیٹلمنٹ کیسے کرنی ہے، سب کے اوپر ایک ڈیٹیل ڈیبیٹ ہونی تھی. لیکن انفارچونیٹلی ایک رات میں مرجر ہو گیا. اس چیز کا ہمیں یہ صلہ ملا ہے کہ وہاں پہ ابھی عدالتیں نہیں ہیں، وہاں جوڈیشری نہیں ہے، وہاں پہ لینڈ سیٹلمنٹ نہیں ہے، وہاں بے روزگاری ہے، وہاں پہ کچھ بھی نہیں ہے جو دیا ہوا ہے. ٹھیک ہے، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ ایک دفعہ اگر مرجر ہوا ہے تو دوبارہ اس کو دوبارہ واپس وفاق کے ساتھ لانے کے لیے میرے خیال سے ابھی اتنے جلدی فیصلہ نہیں کرنا چاہیے. کیونکہ اور جو 1.5 سال والی بات آپ نے کی ہے، بالکل آپ نے ٹھیک کی ہے. کیونکہ ہمارے رولز میں ہے، سینٹ کے رولز میں ہے، اور ہمارے کنسٹیٹیوشن بک میں بھی ہے کہ ہر ممبر نے 6 سال پورے کرنے ہیں. تو ابھی تک ہمارے 6 سال، چونکہ ہمارے 4.5 سال میرے خیال سے رہتے ہیں، تو کوئی نہ کوئی آئینی جو ہے بل لے کے آئیں گے اس کو. ایک ضروری بات میں کہنا چاہتا ہوں، بڑی ضروری، وہ یہ ہے کہ 1.5 سال پہلے میں اس پارلیمنٹ میں نہیں تھا. آج میں 1.5 سال بعد آیا ہوں. چیئرمین سینٹ اور ڈپٹی چیئرمین سینٹ کیسے منتخب ہوئے؟ میں نے تو ووٹ نہیں دیا. یہ فیڈریشن ہے، جیسے آپ چارپائی کے 4 حصے ہوتے ہیں نا، 4 پاؤں، تو یہ فیڈریشن ہے. تو ایک فیڈریشن کے ممبر آئے نہیں تھے تو ڈپٹی چیئرمین اور چیئرمین کیسے سلیکٹ ہوئے؟ یہ بالکل سلیکشن ہو گئی ہے. میں اپنی پارٹی کی طرف سے بھی ہم اس کے اوپر عدم اعتماد لے کے آئیں گے، نو کانفیڈنس لے کے آئیں گے، کیونکہ یہ ہمارا حق ہے. میں نے ووٹ نہیں دیا، میرے ممبرز نہیں تھے، ہم 11 ممبرز وہاں سے نہیں آئے تھے، ہماری پارٹی کے کوئی ممبر نہیں تھا، اور بغیر اس کے یہاں پہ انہوں نے الیکشن لڑ لیا اور ڈپٹی چیئرمین اور چیئرمین بیٹھ گئے. تو انشاءاللہ اس کے اوپر ہم مشاورت کریں گے اور ان کے خلاف جو ہے نو کانفیڈنس موو کریں گے. دیکھیں ہمارے سارے ممبر جو ہے، ہمارے ایم پی ایس جو ہے کے پی کے وہ سب ہمارے وہ جو وزیر اعلیٰ صاحب ہیں ان کے ساتھ بالکل شانہ بشانہ کھڑے ہیں. یہ ویسی باتیں ہیں، ایک ووٹ بھی کم نہیں ہوا الحمدللہ، اور انشاءاللہ اسی طرح ہوگا. تھینک یو جی. دیکھیں کلائمیٹ چینج، دیکھیں میں چونکہ یہاں پہ کامرس کا چیئرمین بھی رہ چکا ہوں، میں ممبر بی آر پالیسی بورڈ بھی تھا، بہت اہم کمیٹیز کا ممبر بھی تھا. لیکن میں پہلے بھی کہہ چکا ہوں کہ کلائمیٹ چینج اس ملک کی تباہی ہے. آج اگر ہم اس کی طرف نہیں جائیں گے، اگلے 20 سال بعد میں آپ کو بتاؤں کہ سب سے زیادہ مسئلہ جو ہے فوڈ سیکورٹی کا ہوگا، فوڈ سیکورٹی کا ہوگا. اور یہ آج دیکھیں، یہ میں پرسوں آ رہا تھا تو پانی ہی پانی تھا ہر طرف. تو جب اس طرح کا زیادہ پانی آئے گا تو ہمارے کھیت جو ہے وہ سارے تباہ ہو جائیں گے. تو آج تو ہم کلائمیٹ چینج کی بات کر رہے ہیں، لیکن میں آپ کو بتاؤں 20 سال کے اندر یہاں پہ فوڈ سیکورٹی کا مسئلہ ہونے والا ہے. تو تھینک یو سو مچ، انشاءاللہ. تھینک یو جی، تھینک یو جی، تھینک یو سو مچ. یہ بتائیے گا کہ آپ دونوں نئے سینیٹر آپ سے شروع کرتے ہیں، آپ سے بتائیے کب تک آپ نے یہ آپ کا انتخاب کیسے ہوا، یہ سارا سلسلہ کیا تھا؟ جی سلسلہ کیا تھا، ابھی میں نے بتا دیا عمران خان صاحب، یہ تو ہو ہی نہیں سکتا کہ 4 اور 6 سینیٹر آ رہے ہیں اور عمران خان صاحب کو پتہ نہ ہو. بھائی ہر بات کا ان کو پتہ ہے. آج سے